जन्नत के पत्ते। मेरी इरम भी तो है, मिसाल है जो बिना सर ढके कभी घर से निकली हो। वो इरम के लिए मुतासब भी थी और फिक्रमंद भी, मगर दूर अंदर दिल के इस पोशीदा खाने में जो कोई शख्स दुनिया को नहीं दिखाता, उसे थोड़ी सी कमीनी से खुशी भी हुई थी। बहुत अच्छा हुआ ताया अब्बा, उस दूर के खाने में किसी ने कहा था। अब तो आपको भी मालूम हो गया होगा कि दूसरों की बेटियों पे उंगलियां उठाने वाले लोगों के अपने घरों पे वो उंगलियां लौट आया करती हैं। बहुत अच्छा हुआ ताया अब्बा। सुबह सवेरे उठते ही वो उसी कुर्ते ट्राउज़र पे एक ढीला ढाला सा स्वेटर और शॉल लपेटकर दिया स्टोर आ गई। बाल अब उसने कैचर में बांध लिए थे और अपने गुलाबी कैंची चप्पल पहन लिए थे। स्टोर से उसने कार्ड खरीदा, रिचार्ज किया और मोबाइल पे अम्मा का नंबर मिलाती बाहर कैफ़े के बरामदे में बिछी कुर्सी खींच कर बैठी। वहाँ फासले फासले पे गोल मेज़ों के गिर्द कुर्सियों के फूल बने थे। स्टूडेंट्स सुबह सुबह यहाँ नाश्ता करने आते थे। सामने सबांजी का खूबसूरत फव्वारा था, गोल चक्कर में मुकैयद फव्वारा जिसकी पानी की धार बहुत ऊपर जाकर नीचे गिरती थी। इतनी सुबह सुबह फ़ोन कैसे किया? खैरियत? फातिमा ज़रा फिक्रमंद हो गई। तो क्या मैं आपको ऐसे याद नहीं कर सकती? वो आरामदेह अंदाज में टांग पे टांग रखती ज़रा खफकी से बोली। हमारी पाकिस्तानी एक्सचेंज स्टूडेंट हमें अमूमन मिस्ड बेल देती है या फिर किसी एसएमएस वेबसाइट से मुफ्त का एसएमएस करके कॉल करने का कहती है, तो हम कॉल बैक करते हैं। इसलिए अगर वो अलल सुबह खुद फ़ोन करे तो हैरत तो होगी ना। बस अम्मा, गुर्बत ही इतनी है, क्या करें? वो कैंची चप्पलों में मुकैयद पैर झुलाते हंस कर बोली। हाँ, यूरोपीय यूनियन ने वो हज़ारों यूरोज़ का स्कॉलरशिप तो किसी और को दिया था ना। फातिमा की तशवीश ख़त्म हो चुकी थी और वो उसी के अंदाज में बात कर रही थी। वो तो रेनी डेज़ के लिए संभाल कर रखा है। कौन से रेनी डेज़? स्प्रिंग ब्रेक अम्मा, और यहाँ स्प्रिंग ब्रेक के दिनों में खूब बारिश होती है, इसलिए मैंने और डीजे ने स्प्रिंग ब्रेक में पूरा तुर्की घूमने का सोच रखा है। और लगता है आजकल आप साइमा ताई की कंपनी में रह रही हैं, सुबह ही सुबह तंज किए जा रही हैं। अच्छा, सब कुछ छोड़ें, ये बताएं घर पे सब खैरियत है? हाँ, सब ठीक है। ताया फुरकान की तरफ भी उसने हाथ से वेटर को इशारा किया। वो करीब आया तो उसने मेन्यू कार्ड पे बने डोनट पे उंगली रखी, फिर उंगलियों से विक्ट्री का निशान बनाया तो वो समझकर वापस मुड़ गया। हाँ, क्यों? किसी ने कुछ कहा है? नहीं, मगर रात ताया का फ़ोन आया था। अच्छा, अब आप जाकर उनको कह मत आइएगा। लो, मैं क्यों कहूँगी? फातिमा उल्टा खफा हुई, मगर वो जानती थी कि माँओं का भरोसा नहीं होता। लाख कहो कि ना बताइएगा, फिर भी अपने अगले पिछले हिसाब चुकाते वक्त किसी न किसी मौके पर इस बात को इस्तेमाल कर ही लेती थी। मगर एक अच्छी बेटी की तरह से पूरी बात माँ के गोश गुजार किए बगैर डोनट्स कहाँ हजम होने थे। सो सारी बात दोहरा दी, बस इरम का मैसेज पढ़ने वाला किस्सा भूल कर गई। अच्छा, पता नहीं, हमें तो कुछ नहीं पता चला। वो कुछ देर इसी बात पे तबसरा करती रहीं, फिर एकदम याद आने पे बोली, लो, मैं बताना ही भूल गई, महविश की शादी तय हो गई है। उन्होंने जाहिद चचा की बेटी का नाम लिया, जिसकी निस्बत काफ़ी अरसे से अपने मामू ज़ात से तय हुई थी। अच्छा, कब? उसे खुशगवार हैरत हुई। तुर्की आते वक्त सुना तो था कि अप्रैल की कोई तारीख रखेंगे, मगर उसे भूल गया था। हफ्ता हो गया है रखे हुए, जब भी बात होती है बताना ही भूल जाती हूँ। फिर उन्होंने जो तारीख बताई वो अप्रैल उनकी स्प्रिंग ब्रेक के दरमियान आती थी। तब तो डीजे और मैं अजीम तुर्की की सैर कर रहे होंगे। सबीन को बुलाया तो है, मगर कह रही थी कि सिकंदर भाई की तबीयत आजकल बहुत ख़राब रहती है।
وہ نہیں آ سکے گی۔ میں نے کہا جہان کو بھیج دو۔ اچھا ہے ساتھ حیا بھی آ جائے گی، دونوں شادی اٹینڈ کر لیں گے۔ مگر وہ کہہ رہی تھی مشکل ہے۔ اس نے فون کو کان سے ہٹا کر گھورا اور پھر ہنس دی۔ اماں بھی کبھی کبھی لطیفے سناتی تھیں۔ وہ انتہائی غیر رومانٹک سے ماں بیٹا کہاں مانتے ایسے رومانٹک ٹرپ کے لیے۔ اس نے سر جھٹک کر موبائل کان سے لگایا۔ فاطمہ کہہ رہی تھیں ایک تو تمہاری پھوپھو بھی کوئی بات غیر مبہم نہیں کرتی۔ بالکل، اس نے تائید کی۔ ویٹر نے چاکلیٹ اور رنگ برنگے دانوں سے سجے 2 ڈونٹس ٹیبل پر رکھے تو وہ الوداعی کلمات کہنے لگی۔ ارم کے متعلق مزید جاننے کی فی الحال اسے طلب نہیں رہی تھی۔ بیوق ادا؟ پھر سے بیوق ادا؟ اس روز وہ شام میں جلدی سو گئی تھی، سو عشاء کے بعد آنکھ کھلی، کچھ دیر پڑھتی رہی، پھر روہیل سے اسکائپ پہ گھنٹہ بھر بات کی اور اسے ترکی کا سفر نامہ سنا کر خوب بور کیا۔ اور اب بھوک لگی تو کچن میں آئی تھی۔ ڈی جے نے آلو مٹر بنایا تھا جو سالن گم اور کوئی گدلا پانی زیادہ لگ رہا تھا، جس میں مٹر آلو اور پیاز تیر رہے تھے۔ وہ ناک چڑھاتے ہوئے اس ملبوبے کو گرم کرنے کے لیے پلیٹ میں ڈال رہی تھی کہ ڈی جے نے پیچھے سے آ کر بتایا کہ اس نے حالے اور انجم باجی کے ساتھ بیوق ادا جانے کا پروگرام بنا لیا ہے اور کل 6 بجے کی کورسل پکڑنی ہے۔ بیوق ادا؟ پھر بیوق ادا؟ وہ اوون کا دروازہ بند کرتی چونک کر پلٹی۔ پل بھر میں اس کی آنکھوں میں ناگواری سمٹ آئی تھی۔ حالے اور انجم باجی نے پروگرام بنا کر مجھ سے پوچھا تو میں نے حامی بھر لی۔ پانی کی بوتل کو کھڑے کھڑے منہ سے لگاتے ہوئے ڈی جے نے شانے اچھائے۔ اور یقیناً میری طرف سے بھی حامی بھر لی ہوگی۔ بالکل۔ میں کوئی نہیں جا رہی بیوق، اور میری طرف سے انجم باجی کو انکار کر دو۔ وہ پلٹ کر چیزیں اٹھا پٹک رہی تھی، انداز میں واضح جھنجھلاہٹ تھی۔ کیوں؟ اتنا خوبصورت جزیرہ ہے۔ مجھے نہیں جانا ادھر، بس کہہ دیا نا۔ وہ ریفریجریٹر کا اوپری فریزر کھولے پیکٹ ادھر ادھر کرنے لگی۔ بالوں کا ڈھیلا جوڑا اس کی گردن کی پشت پر جھول رہا تھا۔ مگر کیوں؟ وہ عبد الرحمن پاشا کا جزیرہ ہے اور میں اس آدمی کی شکل بھی نہیں دیکھنا چاہتی۔ اس نے روٹیوں کا پیکٹ نکال کر فریزر کا دروازہ زور سے بند کیا، پیکٹ میز پہ رکھا، جمی ہوئی 2 روٹیاں نکالیں اور پلیٹ میں رکھیں۔ ان میدے کی بنی ترک روٹیوں کا نام انہیں معلوم نہیں تھا، بس دیا اسٹور پہ وہ فریزر میں نظر آتی تھیں اور اتنی سمجھ تو انہیں تھی کہ انہیں مائکرو ویو میں گرم کر کے کھاتے ہیں۔ تب سے وہ یہی روٹیاں کھا رہی تھیں۔ ڈی جے اس کے روٹی اوون میں رکھنے تک سکتے سے باہر آ چکی تھی۔ عبد الرحمن پاشا؟ وہ جس کا ذکر ہماری ہوسٹ آنٹی نے کیا تھا؟ ہاں وہی، کرمنل اسمگلر۔ مگر اس کا کیا ذکر؟ حالے نے کہا تھا نا کہ… حالے کو چھوڑو، میں سب بتاتی ہوں۔ پہلے کیچپ لاؤ، پھر انجم باجی کو کال کر کے کل کا پروگرام کینسل کرو۔ کھانا کھا کر وہ دونوں باہر آ گئیں۔ رات گہری ہو چکی تھی، دونوں نے اونی سویٹر پہن رکھے تھے۔ وہ ڈروم بلاک سے نکل کر باتیں کرتے سبزہ پہ چلتی گئیں۔ پہلے ڈی جے نے انجم باجی کو فون کر کے معذرت کی اور جب اسے لگا کہ وہ ناراض ہو گئی ہیں کیونکہ ان دونوں نے خاصی پاکستانی حرکت کی تھی اور ترکی میں کمٹمنٹ توڑنا بہت برا سمجھا جاتا تھا، سو اس پاکستانی حرکت کو سنبھالنے کے لیے حیا نے فون لے لیا اور انہیں بتایا کہ اس کی پھپھو نے کل اسے اور اس کی فرینڈ کو اپنے گھر انوائٹ کیا ہے، سو انجم باجی اس کی دعوت قبول کر کے اب اس کے ساتھ چلیں۔ بیوق ادا پھر کسی روز چلے جائیں گے۔ یوں انجم باجی مان گئیں اور اب وہ دونوں چلتے چلتے دیا اسٹور کے سامنے والے فوارے کی منڈیر پہ آ بیٹھی تھیں۔ فوارے کا پانی چیٹے اڑاتا نیچے گر رہا تھا اور اس پانی میں بنتے مٹتے بلبلوں کو دیکھتے ہوئے حیا نے ساری کہانی الف تا یہ اس کو سنا ڈالی۔